औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। रमज़ान में सब्र, रमज़ानुल मुबारक को सब्र का महीना भी कहा जाता है। रमज़ान शहर सब्र। रोज़े का ताल्लुक़ सब्र से बहुत गहरा है। अब रोज़ा क्या है? जैसा कि मैंने अपने पिछले लेक्चर में बताया था, रोज़े में हम अपने आप को रोक देते हैं खाने पीने से, फौश गाली गलूज और लामैनी गुफ्तगू से। इसी तरह सब्र का भी यही मतलब है। सब्र के लफ्ज़ी जो मतलब हैं वो है रुकना या रोकना, रुक जाना या रोकना। अब देखिए, रोज़े का मतलब भी यही है, पेट भरने से रोकना। रोज़े का क्या मतलब है? पेट भरने से रोकना। अब इसमें थोड़ा सा फ़र्क है, वो पेट भरने से रोकना है और सब्र में है सिर्फ रुकना या रोकना। अब रोज़ा जो है वो बंदे की एक इबादत है जो अल्लाह ताला की तरफ से रमज़ान शरीफ में फ़र्ज़ हुई है। अब इस इबादत में इंसान सब्र करता है, यानी सेल्फ़ कंट्रोल करता है, अपने आप को रोक कर रखता है। रोज़े में अपने आप को सहरी और अफ्तार के दरमियान जो वक्फ़ा होता है उसमें खाने पीने की हर चीज़ से रुकना है। अब यही देख लें, क्योंकि हमने खाने पीने से रुकना है, हमने बाकी फौश गुफ्तगू से रुकना है, सुनने और कहने से रुकना है। जब हमने इतना कुछ सहना है तो वो किस तरह से सहना? फिर वो सहना जो है वो सब्र करके सहना है, सेल्फ़ कंट्रोल को डेवलप करके, अपने सेल्फ़ कंट्रोल से। ये एक अंदरूनी कैफ़ियत है जो सेल्फ़ कंट्रोल है, ये एक अंदरूनी कैफ़ियत है जो बंदा खुद डेवलप करता है, खुद पैदा करता है। ये किसी के पैदा करने से नहीं होता। छोटी सी मिसाल देती हूँ कि अब पीने से रुकना है हमने, यानी ना पीकर कोई भी चीज़, पानी, दूध, मशरूबात, कुछ भी ना पीकर हमने रुकना है और उस पर फिर जमे रहना है, सेल्फ़ कंट्रोल करना है। यानी हम अपने सेल्फ़ कंट्रोल से, हमारी ख्वाहिश तो है हम खाएं पिएं, लेकिन हम अपने आप को खाने पीने से हमने रोकना है सेल्फ़ कंट्रोल के ज़रिए से, क्योंकि हमारा जिस्म पानी से बना हुआ है और पानी की जिस्म को हर वक्त ज़रूरत होती है। हर एक इंसान को एक दिन में तकरीबन 10 से 12 गिलास पानी पीना चाहिए, यानी कि 3 लीटर पानी के करीब करीब हमें हर हाल में नॉर्मली पीना चाहिए, चाहे कोई भी मौसम हो, सर्दी हो तब भी, गर्मी हो तब भी। गर्मियों में तो वैसे भी पानी पीने की जो डिज़ायर है वो इंक्रीज़ हो जाती है और इंसान इससे भी ज़्यादा पानी पी लेता है। लेकिन ऐसा मौसम जिसमें प्यास ही नहीं लगती, उसमें भी हमें 10 से 12 गिलास पानी ज़रूर पीना है। अब जब हम पानी नहीं पीते, हमें पानी की शिद्दत मजबूर करती है, प्यास हमें मजबूर करती है, जिस्म को पानी की ज़रूरत है और जिस्म डिज़ायर करता है पानी को। हम जितनी भी हमें प्यास लगी होती है, हम अपने आप को रोक लेते हैं, अपने सेल्फ़ कंट्रोल के ज़रिए हम रोक लेते हैं। इस सेल्फ़ कंट्रोल के ज़रिए से जब हम अपनी इस ख्वाहिश पर काबू पा लेते हैं और हम पानी या कोई भी मशरूब पीने से रुक जाते हैं, तो इसे कहते हैं सब्र। ये है रोज़े में सब्र करना, यानी अपने सेल्फ़ कंट्रोल के ज़रिए से अपने आप को रोक लेना कि मुझे पानी की पीने की ज़रूरत है, मेरा जिस्म डिमांड कर रहा है, लेकिन मैंने नहीं पीना क्योंकि मुझे रोज़ा है, मैंने रुकना है। फिर इसमें हमने अपने सेल्फ़ कंट्रोल को डेवलप करना है और अपने आप को रोक के रखना है। बज़ाहिर हमें किसी चीज़ ने नहीं रोका हुआ, ना हम रस्सियों से बंधे हुए हैं, ना हम जकड़े हुए हैं, ना हमने हमें कोई देख रहा है, लेकिन क्या है, क्योंकि ये एक मख्फी इबादत है और इसमें हमें अपने अंदर से इसको रोकना है और वो हमारा सेल्फ़ कंट्रोल है जो इसको रोकता है। इसी तरह हमारे जिस्म को एनर्जी की ज़रूरत होती है कामकाज करने के लिए, तो इस एनर्जी को हम कहाँ से लेते हैं? इस एनर्जी को हम उस ईंधन से लेते हैं जो हम फूड के ज़रिए से अपने अंदर ले जाते हैं, यानी खाने की चीज़ें। हम वो चीज़ें खाते हैं जिससे हमें एनर्जी मिलती है। फिर क्या होता है कि जब हम रोज़े में खाना नहीं खाते, रोज़े की हालत में हमारा जिस्म डिमांड करता है, हमें भूख लगती है, हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है, हमारा ब्लड प्रेशर लो हो रहा है, हम गिरने को हो रहे हैं, हमारे दिमाग में चक्कर आ रहे हैं, हम चकरा रहे हैं, लेकिन फिर भी हम नहीं खाना चाहते हैं क्योंकि हम रोज़े से हैं और रोज़ा हमें रोकता है कि खाना कुछ भी नहीं। ये एक मख्फी इबादत है, इसमें आपने खाना नहीं। अब हम इस खाने से अपने आप को कैसे रोकते हैं? हम इस खाने से अपने आप को अपने सेल्फ़ कंट्रोल के ज़रिए से हमारा जो इनर सेल्फ़ है वो कंट्रोल करता है कि नहीं नहीं, तुम रोज़े की हालत में हो, खाना तुम्हारे लिए मना है, सब्र कर लो। ये है सब्र, इंतज़ार कर लो, ये है सब्र।
اب وہ انتظار کب سے ہے؟ وہ سحری سے لے کے افطار تک۔ اب چونکہ یہ تو ظاہری چیزیں ہیں، یعنی پانی پینا اور کھانا کھانا، تو اس روزے کا تعلق سراسر ہمارے باطن سے ہوتا ہے۔ اور ہمارے باطن میں کیا ہے؟ ہمارے باطن میں ہے تقویٰ، اللہ کا ڈر۔ ہم یہ سیلف کنٹرول اللہ کے ڈر سے ڈیولپ کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ پھر اسی طرح اب غصہ ہے، کوئی بھی لڑائی جھگڑا ہو، شور ہنگامہ ہو، اس سے پرہیز کرنا ہے، فحش گوئی سے پرہیز کرنا ہے، گالی گلوچ سے پرہیز کرنا ہے، عیب سے پرہیز کرنا ہے، اور پرہیز کرنا ہے اور صبر کرنا ہے، یعنی اپنے آپ کو تھام کے رکھنا ہے، انتظار کرنا ہے۔ اسی طرح ایک جگہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روزہ ایک ڈھال ہے، جب تم میں سے کوئی روزے سے ہو تو وہ فحش گوئی نہ کرے اور نہ شور و غب کرے۔ اگر کوئی اسے گالی دے یا اسے لڑنے کی کوشش کرے تو کہہ دے کہ میں روزہ دار آدمی ہوں۔ اندر کی کیفیت ہے تو روزے سے دل کے اندر جو کینہ، بغض اور برے میلات ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے بھی انسان کو پاک کر دیتا ہے۔ پھر اسی طرح ایک اور جگہ پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صبر کے مہینے کے اور ہر مہینے کے 3 روزے رکھنا سینے کے کینے کو دور کر دیتا ہے۔ روزہ دنیا اور آخرت دونوں کے لیے کامیابی کی کنجی ہے، اس میں صبر کرنا انتہائی ضروری ہے۔ اسی طرح قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، آج میں نے انہیں ان کے صبر کرنے پر بدلہ دے دیا اور وہی کامیاب ہونے والے ہیں۔ یعنی یہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جو کہ قرآن کریم میں بتا دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کہے گا، اپنے فرمانبردار بندوں سے، کہ آج میں نے انہیں ان کے صبر کرنے پر بدلہ دے دیا اور وہی کامیاب ہونے والے ہیں۔ اب دیکھیں، صبر کرنا کافی مشکل کام ہے، جتنا کہ یہ صبر لفظ ہے کہنے میں بہت آسان ہے لیکن کرنے میں بہت مشکل ہے۔ اگر آپ کو کسی نے تھپڑ مار دیا ہے تو آپ اس پر صبر کریں گے، آپ کو تکلیف بھی ہوگی، لیکن آپ چاہیں گے کہ آپ اس کو تھپڑ مار دیں۔ لیکن کیا ہے، اسلام میں تو ہے کہ اس نے اگر ایک تھپڑ مارا ہے تو آپ بھی ایک تھپڑ مار دیں، لیکن اگر اس پر آپ صبر کریں گے تو وہ اس سے کئی گنا زیادہ بہتر ہے اور اس کا اجر و ثواب ہے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے بھی یہ سارے کام کرنے ہیں، ہم نے صبر کرنا ہے، اگرچہ کہ یہ مشکل ہے، اس کا جو اجر و ثواب ہے وہ بے حساب ہے۔ اسی لیے ہمیں ہر حال میں رمضان کے مہینے میں صبر کرنا ہے، غصے پہ صبر کرنا ہے، کسی نے ہمیں ڈانٹ دیا ہے اس پہ صبر کرنا ہے، ملازموں سے کوئی غلطی ہو گئی ہے اس پر صبر کرنا ہے، کسی نے کچھ کہہ دیا ہے اس پہ صبر کرنا ہے۔ ہمیں ہر حال میں صبر کرنا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں آخرت میں اس کا اجر و ثواب بے حساب ملنا ہے۔ ہر مشکل مرحلے میں ہمیں صبر سے کام لینا ہے، زبان کی خاص حفاظت کرنی ہے اور ہونٹوں کی زپ کو مضبوطی سے بند کرنا ہے، کوئی بھی اس کا ہک نہ کھلنے پائے۔ اگر اس کا ہک کھل گیا، تھوڑی سی زبان سلپ ہو گئی تو کام خراب ہو جائے گا۔ اس لیے ہمیں اپنی زبان کی خاص حفاظت کرنی ہے، اپنے غصے کو ضبط کرنا ہے، اپنے سیلف کنٹرول کے ذریعے، اپنے صبر کے ذریعے سے۔ اگر کوئی دوسرا غصے میں ہے یا کوئی آپس میں کسی کا جھگڑا ہو رہا ہے یا کوئی لڑ جھگڑ رہے ہیں تو اس میں ہمیں غصہ کرنے والے کو روکنا ہے اور اس کو مثبت رد عمل کی طرف راغب کرنا ہے۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ اپنے بندے پر کتنا مہربان ہے کہ ایک روزے کے ذریعے سے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر رہا ہے، اپنی رحمتیں اس پر نازل فرما رہا ہے، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی رحمتوں میں اضافہ فرما رہا ہے، برکت فرما رہا ہے اس کے لیے، اپنے بندے کے لیے۔ یعنی ایک روزہ جو اللہ نے فرض کر دیا ہے اس کے رکھنے کے کتنے فائدے اللہ تعالیٰ انسان کو دے رہا ہے کہ ایک روزہ رکھنے سے اس کے گناہ جھڑ رہے ہیں، اس کی بخشش ہو رہی ہے بندے کی، اس میں تقویٰ پیدا ہو رہا ہے، اس میں صبر پیدا ہو رہا ہے، اس میں پرہیزگاری آ رہی ہے، شکر گزاری آ رہی ہے اس میں، اور وہ اپنے اللہ تعالیٰ کے اور زیادہ قریب ہوتا چلا جا رہا ہے۔ پھر اس روزے کے ذریعے سے ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی اور محبت بھی پیدا ہو رہی ہے۔ خاص طور پر اس عبادت سے اللہ اور بندے کے درمیان ایک ایسا تعلق پیدا ہو جاتا ہے جو لازوال تعلق ہے، جو ایک دفعہ ڈیولپ ہو گیا تو پھر اس تعلق کے علاوہ انسان کو کسی دوسرے تعلق کی ضرورت ہی نہیں رہتی، کیونکہ اللہ پر توکل اتنا زیادہ ہو جاتا ہے انسان کا اس روزے کے ذریعے سے کہ انسان اپنی تمام کی تمام حاجات صرف اللہ سے ہی کہتا ہے، صرف اللہ سے۔ پھر اسے ضرورت نہیں رہتی کسی بھی بندے سے اپنی حاجت کو
بیان کرنے کی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم سب اپنے اندر اپنے سیلف کنٹرول کو ڈیولپ کریں، اپنے سیلف کنٹرول میں اضافہ کریں، اپنا صبر کا جو پیمانہ ہے اسے بہت زیادہ بڑھائیں، اور اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے ہر وقت توفیق مانگتے رہیں۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔